द रिजीम ऑफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ 1999-2008। बैकग्राउंड तो मैंने आपको बता दिया था कि उन्होंने नवाज शरीफ की हुकूमत को ख़त्म कर दिया था क्योंकि कारगिल का इशू बन गया था। 12 अक्टूबर 1999 को ये हुआ था, ठीक है। एंड एज्यूम द टाइटल एंड पोजीशन ऑफ द कंट्रीज चीफ एग्जीक्यूटिव जो सबसे बड़ा होता है। तो लाजमी बात है कि इख्तिलाफात तो थे नवाज शरीफ और मुशर्रफ के बीच में, और कारगिल के इशू के ऊपर से ही थे, ठीक है। बट द प्राइम मिनिस्टर हैड लेट द जनरल टू कंटिन्यू एज COAS, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एंड चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी। लेकिन क्या हुआ कि प्राइम मिनिस्टर ने फिर भी उनको कंटिन्यू करने दिया कि वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रहे। 12 अक्टूबर 1999 को परवेज़ मुशर्रफ साहब कहीं गए हुए थे मुल्क से बाहर। जब वो वापस आ रहे थे तो उनके जहाज़ को नहीं आने दिया गया, वॉज नॉट अलाउड टू लैंड एट कराची एयरपोर्ट। तो अब लाजमी बात है, देखें, अब वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तो हैं, तो नीचे जो आर्मी है, जो उनके नीचे लोग हैं, उनका तो वो ऑफिसर है और ऑफिसर ऑन ड्यूटी है। तो ऑन ड्यूटी मिलिट्री में यह है, चाहे पुलिस ले लें, मलेशिया ले लें, रेंजर्स ले लें, सीनियर की बात आपने हर हालत में सुननी है, ठीक है। उसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये जो जहाज़ को लैंड नहीं करने दिया गया, इससे मिलिट्री जो थी, आर्मी जो थी, वो एक्शन में आ गई। और उससे फिर क्या हुआ, बाकायदा तौर से जो इलेक्टेड सिविलियन गवर्नमेंट थी उसको ख़त्म कर दिया गया और मिलिट्री टेक ओवर हो गया था, मतलब फ़ौज आ गई थी। और ये 12 अक्टूबर 1999 को हुआ। फिर 20 जून 2001 को मुशर्रफ आल्सो रिमूव मोहम्मद रफ़ीक तारड़, ठीक है, जो प्रेसिडेंट थे वो नवाज शरीफ साहब के दौर में, और मुशर्रफ साहब ख़ुद प्रेसिडेंट बन गए। इसका मतलब ये हुआ कि मिलिट्री हेड भी थे और साथ साथ उन्होंने फिर प्रेसिडेंसी भी ले ली। उसके बाद फिर उन्होंने क्या किया, लोकल गवर्नमेंट्स के ऊपर उन्होंने काम किया। क्यों किया? देखें, लोकल गवर्नमेंट जो होती है वो फेडरल गवर्नमेंट के अंडर काम करती है, ठीक है। एक हायरार्की होती है, एक तरतीब होती है। तो अगर मिलिट्री ऊपर बैठ गई तो लाजमी बात है उन्होंने फिर नीचे जो लोकल गवर्नमेंट से उनको भी अपने हिसाब से चलाना था। तो 23 मार्च 2000 को जनरल परवेज़ मुशर्रफ एज चीफ एग्जीक्यूटिव proposed a comprehensive plan for the devolution of power to the local government institutions। डिवोल्यूशन ऑफ पावर ये होती है कि फॉर एग्ज़ाम्पल आपके सूबे में चीफ मिनिस्टर है। अब चीफ मिनिस्टर को आपकी गलियों के मसलों का तो नहीं पता ना, चीफ मिनिस्टर जो है वो पूरे सूबे में घूम सकता है बज़ाते खुद। तो क्या करता होता है, लोकल गवर्नमेंट पे इलेक्शंस होते हैं लोकल एरियाज़ में, उसमें जिस तरह आप सुनते हैं कि नाजिम, काउंसलर, नायब नाज़म, चेयरमैन, ये इलाके के सतह पे होते हैं, और हुए भी थे यहाँ के PK में। तो उन्होंने फिर क्या किया कि पावर को नीचे तक लाने के लिए, फंड्स को नीचे तक पहुँचाने के लिए, जिसको ग्रास रूट लेवल कहते हैं, उन्होंने लोकल गवर्नमेंट्स का एक प्लान बनाया। तो नेशनल रिकन्स्ट्रक्शन ब्यूरो वाज एस्टेब्लिश फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस प्लान। तो एक सरकारी इदारा इन्होंने मुंतखब किया, एक बनाया, नेशनल रिकन्स्ट्रक्शन ब्यूरो, ठीक है। तो उन्होंने फिर लोकल गवर्नमेंट के ऊपर काम किया। On August 14, 2000, Musharraf announced a three-tier structure of the proposed local government consisting of the Union Council, ठीक है, यूनियन काउंसिल बनाया, तहसील और डिस्ट्रिक्ट काउंसिल। और ये क्यों किया? ताकि ये जो इलाकाई सतह पे मसाइल है उनको हल किया जाए, ठीक है। अर्बन एरियाज़ और रूरल एरियाज़ होते हैं। रूरल आपके जो होते हैं देहाती होते हैं, गांव की तरफ होते हैं, अर्बन जो है वो सिटी होते हैं, ठीक है। लेबरर्स, वुमेन, माइनॉरिटीज़ एंड फार्मर्स वर गिवन रिप्रेजेंटेशन इन द लोकल काउंसिल्स, ठीक है। लोकल गवर्नमेंट में ये फ़ायदा होता है कि इलाके का एक आम सा गरीब सा बंदा भी काउंसलर, नाजिम, चेयरमैन बन सकता है, और चूँकि उसको अपने इलाके के मसलों का ज़्यादा अच्छा पता होता है बनिस्बत एक चीफ मिनिस्टर के, बनिस्बत एक गवर्नर के या प्राइम मिनिस्टर के, तो वो अपना जो लोकल सिस्टम है वो अच्छे तरीके से चला सकता है, और डेवलपमेंट के लिए वो अपने फंड्स भी ले सकता है ऊपर से, जिसका वो जवाबदेह होता है। द इलेक्शंस हेल्ड स्टेप वाइज कमेंस्ड इन दिसंबर 2000 एंड वर completed इन जुलाई 2001, ठीक है। ये डेट्स आप ध्यान में रखें। इलेक्शंस कराए गए थे, किस चीज़ के इलेक्शंस? लोकल गवर्नमेंट के, ठीक है। एक तो जनरल इलेक्शन होते हैं ना, जिसमें प्राइम मिनिस्टर्स और MPs MNS इलेक्ट होते हैं, सेनेटर्स आते हैं, और ये थे लोकल गवर्नमेंट। तो इसमें नाजिम्स, नायब नाजिम्स, यूनियन काउंसलर्स, ये क्या इलेक्ट हुए। उसी तरीक़ेकार वही होता है, लोग वोट देते हैं और फिर वो बंदा नाजिम या काउंसलर या चेयरमैन बन जाता है, ठीक है। द मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फॉर द पोजीशन ऑफ नाजिम वाज सेकेंडरी स्कूल। सेकेंडरी स्कूल आपने पास किया हुआ हो, सर्टिफिकेट आपके पास हो, ऑथराइज्ड हो, तो आप इन इलेक्शंस के लिए खड़े हो सकते हैं।
30% آف دا سیٹس ایٹ ایچ لیول ور اسپیسیفائڈ فار وومن، ٹھیک ہو گیا. 30%، اگر 100 سیٹیں ہیں تو اس میں سے 30 کیا ہوں گی؟ خواتین کی ہوں گی. اور کچھ مائنورٹیز اقلیتوں کے لیے بھی رکھی گئیں، لیبررز مزدوروں کے لیے رکھی گئی، کسانوں کے لیے رکھی گئیں، ٹھیک ہے، لوکل گورنمنٹ میں. اس کے علاوہ دا پوسٹ آف ڈیپوٹی کمشنر، جس کو آپ ڈی سی کہتے ہیں، ایٹ دا ڈسٹرکٹ لیول اینڈ آف کمشنرز ایٹ دا ڈویژنل لیول ور ایبالش. ایبالش مین وہ جو کمشنرز اور ڈی سی کمشنرز اے سیز وغیرہ تھے ان کو ختم کر دیا گیا تھا. وین دا ایڈمنسٹریٹو یونٹس نون ایز ڈویژنز ور ایبالش انڈر دا نیو سیٹ اپ، تو سیٹ اپ تو چینج ہو گیا ہے نا، ٹھیک ہے. لازمی بات ہے کہ یہ جو ڈی سی ہوتے ہیں ان کے انڈر لوگ کام کرتے ہیں، پھر ان کے انڈر لوگ کام کرتے ہیں، تو ایک سسٹم تو بنا ہوا تھا. تو جب آپ نے ڈی سی کی سپرویژن ختم کر دی، اختیار ختم کر دیا، تو پھر تو آپ نے سسٹم ڈسٹرب کر دیا ہے. تو ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن آفیسرز اینڈ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسرز ور سب آرڈینیٹڈ ٹو دا ڈسٹرکٹ ناظم. پہلے یہ جو پولیس تھے یہ ڈی سی کے اندر کام کرتے تھے، لیکن اس کو ختم کر دیا تو وہ جو لوکل گورنمنٹ سے جیت کے ناظم آئے تھے ان کے انڈر پولیس کو کر دیا تھا. اسی طریقے سے جو یونین کونسل نائب ناظمز ور ایکس آفیشیو ممبرز آف دا تحصیل کونسل. تو اس طرح انہوں نے تحصیل میں سے اور یونین کونسل میں سے بھی آفیسرز لے لیے. دا لوکل گورنمنٹس ور انڈوڈ ود فائنینشیل پاورز، دیے گئے ان کو فائنینشیل پاورز دیے گئے. دیکھیں ترقیاتی کام کیسے ہوتے ہیں؟ پیسوں کے اوپر ہوتے ہیں. اگر آپ کو اوپر سے پیسے ہی نہیں مل رہے تو آپ تو کچھ نہیں کر سکتے، تو ان کو فائنینشیل پاورز دینا ضروری تھے، پیسے دینا ضروری تھے. دا یونین کونسل آلسو ایکٹڈ ایز فیسیلیٹیٹر ٹو ان پرائیویٹ پبلک ڈسپیوٹس آف مائنر نیچر. علاقائی جو مسائل تھے، ٹھیک ہے، وہ بھی وہ حل کر سکتے تھے. ایڈمنسٹریشن میں وہ تھے. اینول بجٹ جو ہر سال بجٹ بنتا ہے ملک کا، اس کے اندر بھی ان کا حصہ تھا، ٹھیک ہے. تو ڈسٹرکٹ ناظم کو اختیارات کافی دیے گئے تھے اور ڈیولپمنٹ کا وہ ذمہ دار بھی تھا. His position was akin to that of a چیف ایگزیکٹو ایز اے ڈسٹرکٹ لیول. مطلب وہ اس طرح تھا جس طرح ایک ڈسٹرکٹ، جس طرح پشاور ایک ڈسٹرکٹ ہے، مردان ہے ڈسٹرکٹ، نوشہرہ ہے، تو اس کا تقریباً ہیڈ وہ بن گیا تھا. دا پروونشل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ دیٹ ڈیلٹ ود میونسپل ایڈمنسٹریشن اینڈ ڈیولپمنٹ ناؤ کیم انڈر دا پرویو آف ڈسٹرکٹ گورنمنٹ. یہ جو میونسپیلٹی ہے، پانی کے مسئلے، نکاسی کے مسئلے، یہ ٹرانسفارمر، الیکٹریسٹی، سڑکیں بن رہی ہیں، نئی بن رہی ہیں، ٹھیک ہے، یہ سارا پھر ڈسٹرکٹ کے انڈر آ گیا تھا، وہ جسے آپ ناظم کہہ رہے ہیں. دا ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن آفیسر، دا ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اینڈ ادر آفیشلز آر اپوائنٹڈ بائی دا پروونشل گورنمنٹ فار 3 ایئرس. اچھا، ان لوگوں کو یہ جو اوپر آفیسرز تھے تو ان کو پھر اختیار کیا تھا؟ کون ان کو سلیکٹ کرتا تھا، کون لیتا تھا؟ پروونشل گورنمنٹ. جو صوبے میں جیت کر آئے تھے ان کے انڈر یہ 3 سال کے لیے کام کرتے تھے. وائل آفیسرز آف دا لوور گریڈز آر پوسٹڈ بائی دا ڈسٹرکٹ ناظم. جو بڑے بڑے آفیسرز تھے 21-22 گریڈ کے، 20-21 کے، ٹھیک ہے، وہ پروونشل گورنمنٹ کے انڈر آتے تھے. اور یہ جو نیچے تھے 12-13-14 گریڈ کے آپ لے لیں تو وہ ناظم ان کو پوسٹ ان کی لگا سکتا تھا. دا ڈسٹرکٹ کونسل اپرووڈ دا ڈسٹرکٹ بجٹ اینڈ کوڈ introduce new taxes or change the rules of old ones. The approval of development projects in the district also needed to be obtained from the district council. آپ نے بجٹ اپروو کرانا ہے. فار ایگزامپل ایک کونسلر کہتا ہے مجھے سڑک بنانے کے لیے 50 لاکھ چاہیے، تو وہ کہاں سے اپروو ہوگا؟ وہ ڈسٹرکٹ کونسل سے ہوگا. لازمی بات ہے اس میں ناظم بھی ہے، پروونشل گورنمنٹ بھی انوالو ہے، کیونکہ پیسے تو وہاں سے آنے ہیں، ٹھیک ہے.